बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सब खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपकी खिदमत में मक्खी चीना खट्टा कलर मेरे दोस्तों नायाब हीरे लाए। VIP चीज़ें ज़बरदस्त माशाल्लाह से मजबूत हड्डी में डबल हड्डी वाली चीज़ें, अच्छा खासा वेट और हाइट करने वाली चीज़ें माशाल्लाह से। वीडियो को आपने तसल्ली के साथ देखना है, वीडियो को एंड तक देखना है। इंशाअल्लाह मुकम्मल डिटेल आपके साथ आरिफ भाई शेयर करेंगे। इनकी एज उम्र के हवाले से, इनके वेट के अल्हम्दुलिल्लाह से हवाले से सारा कुछ आपको बताएंगे और इनकी प्राइस भी आपको बताएंगे। तो मिलें आप आरिफ भाई से इंशाअल्लाह। आरिफ भाई आपको गाइड करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम आरिफ भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आज मैं माशाअल्लाह 50 दाने दी लाट रकबे तू मंगवाई में जबरदस्त माशाअल्लाह खट्टे कल्ला विच, क्योंकि मेरा भाई मेरा दोस्ता 2025 दे माशाअल्लाह कद काट वाले बच्चे जबरदस्त जबरदस्त गया वने माशाअल्लाह। एक जानवर माशाअल्लाह 4 मन 4.5 मन करे सी वजन माशाअल्लाह। वेरी गुड वेरी गुड नक माशाअल्लाह। ई कोने सीजन ला देख तू अंधी माशाअल्लाह साल दे विच एक जानवर घिनन वास्ते अंधी उदा तू भरे नहीं 1.5 लाख 2 लाख माशाअल्लाह। इकू ने गिरा प्योर खट्टे कलर नकोड़ वाले सोने बच्चे, जबरदस्त माशाअल्लाह, क्वालिटी वाले बच्चे माशाअल्लाह। इन्हें कुछ चीजें कूडे कंजन माशाअल्लाह खीरे बच्चे जबरदस्त जी बिल्कुल नीलिया अखी माशाअल्लाह। तोता फेद छोटे छोटे सिंह पशुते सिंह कराली नसाले मेरे किने वेरी गुड माशाअल्लाह से चिपटे सींग में एक करेंदे ने वजन 4 मन 4.5 मन चीजें कूडे क्वालिटी कूडे वेरी गुड जबरदस्त माशाअल्लाह। ट्रैक्टर रफ्ता कर मैं इहो को ज्यादा सीजन ला माशाअल्लाह। ई सीजन दी कमाई तू कर तू वेनी कई शहर दे विचों कराची लाहौर दे विचों 1,80,000 दा गिनदई 90 दा गिनदई माशाअल्लाह। तू आज माशाअल्लाह थोड़े दे विच पैसे ला बिल्कुल तू करोड़पति बन। जबरदस्त ये माशाअल्लाह टोटल 50 बकरा मेरे दोस्तों। ये सिर्फ सीजन के ऊपर ज्यादा से ज्यादा सिर्फ 5 बकरों की कीमत है। इंशाल्लाह इंतहाई माकूल रेट में ये जानवर आपको मिलेंगे। आप आए डायरेक्ट आए, विजिट करें फार्म का और लाइव जानवर परचेज करें अपनी चॉइस के मुताबिक। जितनी भी आपको जानवर चाहिए मेरे दोस्तों मिलेंगे, इंतहाई माकूल रेट में मिलेंगे और गारंटी शुदा चीज़ें ओरिजिनल 1 नंबर चीज़ मिलेगी। राब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, आप आरिफ भाई से राब्ता करें, वो आपको गाइड करेंगे। आप मुझसे राब्ता करेंगे इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा मैं भी आपको मुकम्मल इनके डिटेल भी शेयर करूँगा और जानवर भी दिखाऊँगा। जिससे भी मेरे दोस्तों आप डील करें पहले वीडियो कॉल पे जानवर देखा करें, उसके बाद आप डील किया करें। अगर ऑनलाइन मंगवाना हो तब बेहतर है पहले कोशिश करें आप खुद टाइम निकालें मेरे दोस्तों, इस बिज़नेस को आगे बढ़ाएं। टाइम निकाल कर अल्हम्दुलिल्लाह से इस बिज़नेस को शुरू करें। आप गैर मुल्क चले जाते हैं, आउट ऑफ कंट्री चले जाते हैं, घर बार छोड़ कर चले जाते हैं, इतना ज़्यादा आप मेरे दोस्तों इन्वेस्ट करते हैं आप सोच भी नहीं सकते अल्हम्दुलिल्लाह से। वही आप उसका भी आधा आप इन्वेस्ट करें 1 साल के अंदर अंदर इंशाल्लाह आपको इतना मुनाफा होगा आप यूरोप को भी भूल जाएंगे। ये एक अच्छा खासा बिजनेस है, कम इन्वेस्ट में आप बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह से मेरे दोस्तों मुनाफा हासिल कर सकते हैं। जी बिल्कुल माशाअल्लाह। गैर मुल्क में नहीं चक्कर नहीं पैसे भर के नहीं हालात तंग थी कमाया करे माशाअल्लाह। इतना ही सीजन ला अपने मुल्क दे विच इतना कमाई कर थोड़े जे पैसे ला के जे रकबा है माशाअल्लाह इन्हें दा कोई चारा कह नहीं। बाकी माशाअल्लाह छोटी मोटी नौकरी करेंदी कुकू रहन दे माशाअल्लाह सुन्नत दे काम चा जेदे विच देखो माशाअल्लाह 1 साल दे विच बिल्कुल करोड़ रुपया बसी पूरा सेवा तू कर। ए चीज़ां देख माशाअल्लाह क्वालिटी कर झालर देख बिल्कुल माशाअल्लाह तोता शेफ देख झालर देख किने बकरे दी झालर ए
نکوڑ بنے سی ماشاءاللہ زبردست بالکل صاف ستھرا چیزیں ہیں میرا تے ایو کو زیادہ باقی ماشاءاللہ تھوڑے جے پیسے لا انہیں وچوں تو ماشاءاللہ سیزن لا تو میں کہیں منڈی دے وینی قربانی واسطے جانور گن دئی 1,70,000 2 لاکھ دا دینن اوے جے رہنا ماشاءاللہ تو سیزن بھی لا اور ماشاءاللہ اپنی قربانی واسطے کر ویری گڈ ماشاءاللہ زبردست جی بالکل آج تک کو سستا کیوں ملتا پہ جانور محرم دی وجہ کینے بالکل ڈاؤن ہے ریٹ جلے محرم گزر ویسی ماشاءاللہ بلائی نے دا دانے دا ریٹ سنی 50 دا 45 دا دیسن ماشاءاللہ جلدی رابطہ کر ہوئے جے جلدی رابطہ کرے سے لاٹ دا خریداری تیری ہو سی ویری گڈ زبردست ماشاءاللہ میں ہوئے ہر بھائی دوست کو آدھا رہے نا کہ تو آ ڈائریکٹ میرے کنے آ رابطہ کر ماشاءاللہ میرا نمبر اتنا موجود ہے بالکل میری ہوئے کارگو پورے پاکستان دے ویچے پنڈو کوہاٹ مردان پشاور لاہور کراچی گجرانوالا گجرات ملتان ہر شہر دے ویچ میری کارگو بھی موجود ہے میرے میں جو کو جاکسا تو خود دا ٹریکٹر اکھی دے سامنے جانور پسند کر جی یار بھائی جو دوست آنا چاہتے ہیں ان کو لوکیشن بھی بتا دیں جی میری لوکیشن تیرا غازی خان ڈاکٹر شہزاد گوڈ فارم زبردست ماشاءاللہ ویری گڈ یہ الحمدللہ سے چیزیں چیک کریں زبردست نایاب ماشاءاللہ سے پیور کھٹا کلر ابھی تک یہ خسی بھی ان میں کوئی نہیں ہے میرے دوستو آپ ان کو خسی کرائیں ادھر جا کر ابھی یہ ہائٹ نکالیں گے انشاءاللہ 2-3 مہینے کے بعد ان کو خسی کرائیں بہتر ہوگا یہ الحمدللہ سے ان کی ہڈی بھی بالکل مضبوط ہو جائے گی اور یہ ہائٹ بھی اچھی خاصی نکال لیں گے ابھی آپ کو آرے بھائی ریٹ شیئر کر رہے ہیں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا جی بالکل ریٹ اوڈے سا مناسب ریٹ ایسا اجاں رقبے تو ہون لتھن میرے جانور ویری گڈ بالکل دھوالا ہاں دلیا گاña پواوا ہاں اے تو کو لگے نا پیچھے ماشاءاللہ اے بالکل صاف چیزاں ہیں میں کو ماشاءاللہ انہیں کو کچھ نہیں کیتا انہیں دا وزن قد کاٹ تواڈے سامنے دے وچے اے بالکل انہیں دی عمر دے تقاضے نال میں تے کو دسنا پیا انہیں دی عمر 8 تو 9 مہینے دی انہیں دی عمر ہے بالکل زبردست ماشاءاللہ کوالٹی ٹھیک کر ویری گڈ ارے بھائی ان کا لائیو میں وزن کتنا ہوگا پیارے بھائی بالکل انہیں دا زندہ وزن 40 تو 45 کلو زبردست بالکل بالکل ماشاءاللہ سے اسی طرح یار تے کونی دیسدا پیا ماشاءاللہ جانور کتنا مہینے دے ہیں کتنا وزن والے ہیں انہیں کو وزن دیکھ اور انہیں دے قد کاٹ دیکھ انہیں دے نکوڑ دیکھ بالکل توتا شیو زبردست یہ چیز نکلتی ہے جی یار بھائی بسم اللہ کریں ریٹ بتائیں دوستوں کو جی بالکل ریٹ میں مناسب ریٹ لیسا ایسا مناسب ریٹ ہوتی کہ کیونکہ آفر ہے محرم دی آفر ہے دو دیوانے دی آفر ہے جیرا دوست جیرا بھائی کئی شہر وچوں جلدی رابطہ کرے سی میں پوری لاٹ انہیں حوالے کرے سا ٹوکن پیانا جلدی لوا بالکل ماشاءاللہ پوری لاٹ دا میں رہ لائے 33,000 روپیہ زبردست 40 بکرے کا ریٹ میرے دوستو 30,000 جن کا لائیو میں ویٹ وزن 40 سے 45 kg لائیو میں وزن ہے انتہائی معقول ریٹ ماشاءاللہ سے کلر پرنٹ خوبصورت چیزیں بڑھنے والی چیزیں یہی چیزیں جو ماشاءاللہ سے سیزن کے اوپر میرے دوستو آپ کو 2 لاکھ 1,90,80,000 کا ایک بکرا ملتا ہے جو لائیو میں وزن ماشاءاللہ سے 120 kg لائیو میں ان کا وزن ہوتا ہے یہی چیزیں ہوتی ہیں آپ میرے دوستو خود پالیں خود سیزن لگائیں خود پیسہ کمائیں صرف 30,000 کے حساب سے ماشاءاللہ سے انتہائی معقول ریٹ کارگو آل پاکستان میں موجود ہے جو دوست آنا چاہتے ہیں آپ کو لوکیشن بھی بتا دیے انشاءاللہ زندگی بفضل خدا تو جلد اگلے ویڈیو میں ملیں گے اوکے اللہ حافظ السلام علیکم